तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने महकमा ज़राअत के ओहदेदारों के साथ एक इजलास मुनक्किद करते हुए मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया। रेवंत रेड्डी ने महकमा ज़राअत की जानिब से जारी इक़दामात और मुस्तक़बिल के मंसूबों का जायजा लेने के लिए एक जायजा इजलास मुनक्किद किया, जिसमें वज़ीर ज़राअत तुम्मला नागेश्वर राव के अलावा रियासती वज़ीर डी श्रीधर बाबू व दीगर ने भी शिरकत की। इस मौके पर चीफ मिनिस्टर ने रियासत में ज़राई तरक्की की अहमियत को उजागर करते हुए पैदावार में इजाफे और किसानों की मदद के लिए मौसर हिकमत अमलियों की ज़रूरत पर जोर दिया। इजलास में अहम मसाइल, जारी मंसूबों और मुख्तलिफ ज़राई स्कीमों के निफाज की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। महकमा ज़राअत के आला हुकाम ने तफसीली रिपोर्ट्स भी पेश की, जिसमें उस शोबे में मौजूद चैलेंजेस और कामयाबियों के बारे में बताया गया। तेलंगाना के मुख्तलिफ महकमों के आला अफसरान ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से मुलाकात करते हुए उन्हें चीफ मिनिस्टर का ओहदा संभालने पर मुबारकबाद पेश की। डॉक्टर BR अम्बेडकर सेक्रेटरीट में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से मुख्तलिफ महकमों के आला अफसरान ने पीर के रोज मुबारकबाद पेश की और चीफ मिनिस्टर का ओहदा संभालने तेलंगाना में कांग्रेस पार्टी की शानदार कामयाबी पर उन्हें मुबारकबाद पेश करते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। रियासती वज़ीर ज़राअत तुम्मला नागेश्वर राव ने महकमा ज़राअत के आला अफसरान के साथ एक जायजा इजलास मुनक्किद किया। तुम्मला नागेश्वर राव ने वज़ीर ज़राअत की जिम्मेदारी संभालने के बाद अपना पहला जायजा इजलास पीर को मुनक्किद किया, जिसमें महकमा ज़राअत के सेक्रेटरी रघुनंदन राव, HOD व दीगर आला ओहदेदारों ने शिरकत करते हुए तुम्मला नागेश्वर राव को मुबारकबाद दी। इस मौके पर उन्होंने पेशे ज़राअत से वाबस्ता होने पर उन्हें उनके पेशे से मुताल्लिक़ कलमदान सौंपे जाने पर मसरत का इजहार किया। तुम्मला ने हुकाम को मशवरा दिया है कि वो मौसम के मुताबिक महकमावार सतह पर मनसूबाबंदी पहले से तैयार करें और किसानों को भी मौसम के मुताबिक ज़राअत के लिए भी तैयार करें। उन्होंने ओहदेदारों को आपस में मिलकर काम करने और पैदावार में इजाफा करने के इक़दाम करने का मशवरा दिया। रियासती वज़ीर उत्तम कुमार रेड्डी ने महकमा आबपाशी के ओहदेदारों का एक जायजा इजलास मुनक्किद किया। उत्तम कुमार रेड्डी ने अपना ओहदा संभालने के बाद पीर को जलासुधा में महकमा आबपाशी के ओहदेदारों के साथ एक जायजा इजलास मुनक्किद किया, जिसमें ENC मुरलीधरा व दीगर आला ओहदेदारों ने शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने तमाम आबपाशी प्रोजेक्ट्स का तफसीली जायजा लिया, प्रोजेक्ट्स के लिए बिजली की खपत से मुताल्लिक़ तफसीलात हासिल की। अलावा अजीक कलेश्वरम, पालामुरू रंगारेड्डी, सीताराम प्रोजेक्ट व दीगर का न सिर्फ तफसीली जायजा लिया बल्कि ओहदेदारों से मुकम्मल तफसीलात भी तलब की। पंचायत राज व देही तरक्की की वजीर सीता अक्का ने मुख्तलिफ सरकारी अफसरान के साथ मुलाकात की। मुल्क से तीसरी मरतबा मुंतखब होने वाली MLA सीता अक्का को पंचायत राज और देही तरक्की, RWS व ख़वातीन व अतफाल के बहबूद के महकमे की वजीर मुंतखब किया गया है। उन्होंने अपना ओहदा संभालने के बाद सरकारी अफसरान के साथ पहली मुलाकात की। दरियासना मैदाराम जतरा की तैयारी के सिलसिले में उन्होंने कबायली महकमे के साथ एक इजलास का भी एहतमाम किया और मैदाराम जतरा के कामयाब इनेकाद पर बातचीत की। तेलुगु देशम पार्टी के सदर व साबिक चीफ मिनिस्टर नारा चंद्रबाबू नायडू ने यशोदा अस्पताल पहुंचकर भारत राष्ट्र समिति के सरबराह KCR की इयादत की।
تلنگانہ کے سابق چیف منسٹر KCR یشودا اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ فارم ہاؤس میں پھسل کے گرنے کی وجہ سے ان کے بائیں کولہے میں شدید چوٹ آئی تھی اور ان کے کولہے کی تبدیلی کا آپریشن کیا گیا ہے۔ نارا چندر بابو نائیڈو نے یشودا اسپتال پہنچ کر KCR کی مزاج پرسی کی اور ڈاکٹروں سے KCR کی صحت کے بارے میں پوچھا، ان کی جلد صحت یابی کی خواہش ظاہر کی۔ قبل ازیں ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا اور بہوجن سماج پارٹی کے تلنگانہ سربراہ RS پروین کمار نے بھی یشودا اسپتال جا کر KCR کی عیادت کی ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے کریم نگر رکن پارلیمنٹ بنڈی سنجے کمار نے احاطہ پارلیمنٹ میں کانگریس پارٹی کے خلاف ہوئے احتجاج میں حصہ لیا۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے قومی صدر JP نڈا کی قیادت میں پارلیمنٹ کے احاطے میں ایک احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں تلنگانہ BJP کے سابق سربراہ و کریم نگر رکن پارلیمنٹ بنڈی سنجے کمار و دیگر نے شرکت کی۔ تمام احتجاجی اراکین اپنے ہاتھوں میں کانگریس مخالف بینرز تھامے نظر آئے۔ بعد ازاں JP نڈا کی قیادت میں بنڈی سنجے کمار و دیگر اراکین پارلیمنٹ نے پارلیمنٹ کے احاطے میں مہاتما گاندھی کے مجسمے کی طرف مارچ کیا اور کانگریس پارٹی کو بدعنوانی پر شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ تلنگانہ قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر کا انتخاب 14 دسمبر کو ہوگا۔ 13 دسمبر کو کاغذات نامزدگی قبول کیے جائیں گے۔ گورنر تمل سائی سوندر راجن نے اسپیکر کے انتخاب کے لیے جمعرات کا دن مقرر کیا ہے۔ جمعرات یعنی 14 دسمبر کو صبح 10:30 پر اسمبلی اسپیکر کا انتخاب ہوگا، جبکہ بدھ یعنی 13 دسمبر کو صبح 10:30 سے شام 5 بجے کے درمیان کاغذات نامزدگی قبول کیے جائیں گے۔ نامزدگیوں کو ریاستی مقننہ کے سیکرٹری کو ذاتی طور پر یا پھر تجویز کردہ یا نامزد کردہ امیدوار کے ذریعے پیش کیا جا سکتا ہے۔ کوئی رکن اپنا نام تجویز نہیں کر سکتا اور نہ ہی ایک سے زیادہ نام تجویز کیے جا سکتے ہیں۔ واضح ہے کہ کاغذات نامزدگی میں نامزد کردہ رکن کا نام ہونا چاہیے اور اس پر اس کے دستخط ہونا لازمی قرار پایا ہے۔ انتخاب اسمبلی کے اجلاس میں کیا جائے گا۔ اجلاس کی صدارت کرنے والا شخص ان اراکین کے ناموں کا اعلان کرے گا۔ صرف ایک رکن کو نامزد کیا گیا تو اسے منتخب قرار دے دیا جائے گا۔ بتایا گیا ہے کہ اگر ایک سے زائد ممبران نامزد کیے گئے ہیں تو اسمبلی اسپیکر کا انتخاب بیلٹ کے ذریعے ہوگا۔ نامزد رکن بیلٹ شروع ہونے سے پہلے کسی بھی وقت اپنی امیدواری بھی واپس لے سکیں گے۔ سابق MP B ونود کمار نے تلنگانہ کے مختلف اسمبلی حلقوں میں MLA کیمپ آفسوں پر کانگریس کارکنان کے حملوں کا الزام عائد کرتے ہوئے چیف منسٹر ریونت ریڈی پر زور دیا ہے کہ وہ حملہ وروں کے خلاف ضروری کارروائی کا آغاز کریں۔ تلنگانہ بھون میں B ونود کمار نے سابق MLA D ونے بھاسکر اور G بال راجو کے ہمراہ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ MLA کیمپ آفس عوامی جائیدادیں ہیں اور نو منتخب MLAs ان کیمپ آفس سے اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں گے، لیکن کانگریس کارکنان قانون سازوں کے کیمپ آفس کو تباہ کر رہے ہیں۔ ان حملہ وروں کے خلاف فوجداری مقدمات درج کیے جانے چاہیے۔ آپ کو بتا دیں کہ پچھلے کچھ دنوں سے ایسے واقعات سامنے آ رہے ہیں جن میں کانگریس کے کارکنان کی جانب سے مقامی MLAs کے کیمپ آفس اور ان کی رہائش گاہوں پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ اور دیگر BRS لیڈروں کے ناموں والی تختیاں تک توڑ دی گئی ہیں۔ یہ بھی یاد رہے کہ کئی عمارتوں کے افتتاح کے موقع پر BRS حکومت کی جانب سے تمام 119 حلقوں میں MLA کے لیے کیمپ آفس اور رہائش گاہ تعمیر کی گئی تھی، لیکن کانگریس کے برسر اقتدار آنے کے بعد کچھ کانگریس کارکنوں کی جانب سے ان کیمپ آفس اور رہائش گاہوں پر حملے کیے جا رہے ہیں۔ B ونود کمار نے بتایا کہ 2 سابق ممبران اسمبلی ہنم کنڈا اور اچمپیٹ جب اپنے اپنے کیمپ آفس
खाली कर रहे थे, तब कांग्रेस कारकुनान वहां पहुंच गए और तोड़ फोड़ करने की कोशिश की। तख्तियों को तोड़ दिया, इमारतों के कुछ हिस्सों को नुकसान भी पहुंचाया। उन्होंने याद दहानी करवाई कि माजी में किसी भी सियासी जमात ने इस तरह के हमलों का सहारा नहीं लिया था। उन्होंने शिकवा किया है कि वजीर आला रेवंत रेड्डी को इन तमाम चीजों का इल्म है, लिहाजा उन्होंने तमाम हमलावरों के खिलाफ जरूरी कार्रवाई करने पर जोर दिया है। तेलंगाना हुकूमत ने खवातीन के लिए मुफ्त बस सफर की सहूलत तो शुरू कर दी है, लेकिन अफसोस कि हैदराबाद के पुराने शहर की हजारों खवातीन इस सहूलत से फायदा नहीं उठा सकेंगी। पुराना शहर सियासी जमातों के लिए महज वोट बैंक रहा है। नए शहर के मुकाबले पुराना शहर कई दहाइयों से बुनियादी सहूलियात से तक महरूम है। महकमा बल्दिया पुराने शहर में जिस तरह कचरे की निकासी, साफ सफाई, सड़कों की तामीर व मरम्मत को नजरअंदाज करता है, महकमा TSRTC भी उसी के नक्श कदम पर चलते हुए पुराने शहर की आवाम को बस खिदमात मुहैया करवाने में नाकाम रहा है। RTC की जानिब से पुराने शहर के कई इलाकों से बस खिदमात मुअत्तल कर दी गई है, जिससे तलबा, दफातर जाने वाले अफराद को अपनी मंजिलों या फिर करीबी बस स्टॉप तक जाने के लिए ऑटो रिक्शा या फिर किसी मुतबादिल जराए पर इन्हिसार करना पड़ता है। चंद सालों पहले तक याकुतपुरा, SRT कॉलोनी, बागी जहां आरा, चंचलगुड़ा रहमतिया स्कूल, नवाब साहब कुंटा, तिगल कुंटा, बट्टापल्ली नाइस होटल, इंदिरा नगर, हसन नगर, गौस नगर, बंडलागुड़ा, वादी मुस्तफा, वादी सालहीन, बिस्मिल्ला कॉलोनी, रैन बाजार, तचार मीनार, कोठी और नामपल्ली तक बसेस चलाई जाती थी, लेकिन कोरोना वबा के बाद से TSRTC ने उन बस खिदमात को मुअत्तल कर दिया है। तालिब इल्मों और दफ्तर जाने वाले अफराद को बस स्टॉप तक पहुंचने के लिए बस पास खरीदने के बावजूद ऑटो में भी सफर करना पड़ता है, यानी उन्हें दुगना किराया अदा करना पड़ता है। बस खिदमात ने मेहनत कुश तबके को अपने कामों पर जाने के लिए कम खर्च करने में मदद तो की है। पहले बस नंबर 178 वट्टापल्ली ता चार मीनार के दरमियान चलाई जाती थी, लेकिन अब उस बस को भी बंद कर दिया गया है। सिकंदराबाद जाने के लिए या फिर चार मीनार जाने के लिए लोगों को वट्टापल्ली से इंजन बौली तक शेयरिंग ऑटो लेना पड़ता है और उसके बाद वो बस में सफर कर सकते हैं। GHMC की जानिब से शालीबंडा वोल्गा होटल से बहादुरपुरा बराह रास्ता फतेह दरवाजा के दरमियान सड़क की तौसी की गई है। लोगों का कहना है कि चार मीनार तक किशनबाग या फिर आरामगढ़ से जाने वाली इस रूट पर बसेस चलाई जा सकती है, लेकिन महकमा TSRTC इस जानिब तवज्जो नहीं दे रहा है। याकुतपुरा के रिहायशियों का कहना है कि सैकड़ों तलबा कॉलेजेस और स्कूलों को जाने के लिए RTC बसों पर इन्हिसार करते हैं, लेकिन याकुतपुरा से बस खिदमात मुअत्तल कर देने के बाद वो ऑटो के जरिए सफर करते हैं या फिर बस स्टॉप तक उन्हें उनके वालिदैन छोड़ आते हैं। तंग सड़कें बहाना नहीं है, कई दहाइयों से बसें इन्हीं रूट्स पर चलती रही हैं। समाजी कारकुनान ने भी इस मसले पर अपने ख्यालात का इजहार किया है। एक समाजी कारकुन ने कहा है कि TSRTC एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट कंपनी है और उसे आमदनी पैदा करने से ज्यादा शहरियों की सहूलत को तरजीह देनी चाहिए। कम से कम सुबह और शाम में बस सर्विस बहाल की जानी चाहिए ताकि लोगों को फायदा हो सके। TSRTC के ओहदेदारों ने इस सिलसिले में कहा है कि पुराने शहर में मुतारिफ करवाई गई मिनी बसों को स्क्रैप कर दिया गया था। अगर नई मिनी बसें खरीद कर उन्हें अलॉट की जाती है तो यकीनी तौर पर इन रूट्स पर बसें चलाई जाएंगी। पुराने शहर को RTC बस खिदमात से महरूम कर देने पर मैनेजिंग डायरेक्टर VC सजनार ने भी कहा है कि तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन बस खिदमात को बहाल करने से मुताल्लिक मौसूला तजावीज़ का जायजा ले रहा है और शिकायत पर भी नजर रखे हुए हैं। उन्होंने कहा है कि हुकाम इस सिलसिले में जल्द ही इक़दामात करेंगे और बस खिदमात को बहाल करने का भी जल्द ही फैसला लिया जाएगा। अब देखना यह है कि TSRTC के मैनेजिंग डायरेक्टर नए शहर की तर्ज पर पुराने शहर की आवाम को भी बस खिदमात मुहैया करवाते हैं या नहीं, और इस बात का भी इंतजार रहेगा कि जिस तरह नए शहर की रहने वाली खवातीन
मुफ्त बस की सफर स्कीम से इस्तेफादा हासिल कर रही है, उस स्कीम का फायदा पुराने शहर की खवातीन भी उठा पाती हैं या नहीं। तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर वीसी सज्जनार ने जुबली बस स्टेशन का दौरा करते हुए हुकूमत की तरफ से मुतारिफ करवाई गई महालक्ष्मी स्कीम के निफाज का मुशाहिदा किया। वीसी सज्जनार ने जेबीएस से जंगामा जाने वाली और जेबीएस से प्रजनापुर जाने वाली बसों में सफर करते हुए खवातीन से बातचीत की और हुकूमत की मुतारिफ करवाई गई मुफ्त सफर स्कीम के निफाज के बारे में पूछा। बाद उन्होंने जेबीएस से वेंकट रेड्डी नगर जाने वाली बस में भी सफर करते हुए खवातीन मुसाफिर को 0 टिकट दिया। वीसी सज्जनार ने इस मौके पर कहा कि महालक्ष्मी स्कीम को हुकूमत ने बड़े अज़्म के साथ मुतारिफ करवाया है और खवातीन की जानिब से इस स्कीम का अच्छा रद्द-ए-अमल मौसूल हो रहा है। उन्होंने खवातीन, लड़कियों और तीसरी जिन्स को मशवरा दिया है कि वो इस स्कीम से इस्तेफादा हासिल करें, क्योंकि हुकूमत ने खवातीन के सफर के माली बोझ को कम करने के लिए इस स्कीम को न सिर्फ मुतारिफ करवाया है बल्कि टीएसआरटीसी को भी शिराकतदार बनाया है। उन्होंने महालक्ष्मी स्कीम मुतारिफ करवाने पर हुकूमत तेलंगाना और चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी का भी शुक्रिया अदा किया और मुसाफिरीन से बिलखुसूस खवातीन से ख्वाहिश की कि वो बसों में सफर करने के दौरान अपना आधार कार्ड अपने साथ रखें और बस अमले को दिखाएं। जुपल्ली कृष्णा राव ने सियाहत और आबकारी के वजीर का ओहदा संभाल लिया है। पीर को डॉक्टर बी आर अम्बेडकर सेक्रेटेरिएट में जुपल्ली कृष्णा राव ने तेलंगाना के एक्साइज एंड टूरिज्म मिनिस्टर का चार्ज संभाला। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कांग्रेस का दौर इक़्तिदार पिछले इंतजामिया से मुख्तलिफ होगा। रियासत में साफ सुथरी और अवामी हुकूमत कारकर्द रहेगी। उन्होंने कहा कि महकमा 100% इंसाफ करेगा। दरियासना जुबल्ली कृष्णा ने मुताल्लिका एचओडी को हुक्म दिया है कि वो टूरिज्म हेडक्वार्टर में पेश आने वाले आतिशबाजी के वाक़े की तहकीकात करके जल्द अज जल्द रिपोर्ट पेश करें। वो गुज़िश्ता 9 सालों में हुई अफरा तफरी की हुक्मरानी को ठीक करना चाहते हैं। उन्होंने हुकूमत का मकसद अवामी फलाह व बहबूद बताया है। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के केसीआर की इयादत करने के दूसरे रोज डिप्टी चीफ मिनिस्टर मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने भी यशोदा अस्पताल जाकर साबिक चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की इयादत की। तेलंगाना के साबिक चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव यशोदा अस्पताल में जेर इलाज है। डॉक्टर्स ने उनके कूल्हे की तब्दीली की सर्जरी की है। वो तेजी से सेहतयाब हो रहे हैं। ऐसे में कई सियासी कायदीन का अस्पताल पहुंचकर उनकी इयादत करने का सिलसिला जारी है। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की जानिब से केसीआर की इयादत करने के दूसरे रोज डिप्टी चीफ मिनिस्टर मल्लू भट्टी विक्रमार्का भी यशोदा अस्पताल पहुंचे। उन्होंने केसीआर की इयादत की और डॉक्टरों से केसीआर की सेहत के बारे में मालूम करने के बाद केसीआर की जल्द सेहतयाबी की ख्वाहिश का इजहार किया। हैदराबाद में निजाम कॉलेज के अमले की जानिब से सेमेस्टर इम्तिहान की फीस की अदम अदायगी पर 15 तलबा को इम्तिहान लिखने की इजाजत न देने के बाद दीगर तलबा ने शदीद एहतजाज दर्ज करवाया। तफसीलात के मुताबिक हैदराबाद के बशीरबाग में वाक़ई निजाम कॉलेज में पीर को तलबा ने शदीद एहतजाज किया। बताया गया है कि सेमेस्टर इम्तिहान की फीस की अदायगी न करने पर कॉलेज के अमले की जानिब से 15 तलबा को इम्तिहान लिखने से रोक दिया और इसका इल्म होते ही दीगर तलबा ने एहतजाज दर्ज करवाया। उन 15 तलबा का कहना है कि उनके पास इम्तिहान की फीस की अदायगी से मुताल्लिक़ कोई मालूमात नहीं है।
انہوں نے کالج انتظامیہ سے خواہش کی کہ وہ اب فیس ادا کریں گے، انہیں امتحان لکھنے کی اجازت دی جائے، لیکن کالج انتظامیہ کی جانب سے انہیں اجازت نہیں دی گئی۔ اس بات کا علم ہونے پر دیگر طلبہ بھی برہم ہو گئے اور انہوں نے دیگر 15 طلبہ کے ساتھ مل کر احتجاج شروع کر دیا۔ احتجاجیوں کا کہنا ہے کہ ماضی میں فیس ادا کرنے کے بعد امتحان لکھنے کی اجازت دی جاتی تھی، لیکن وائس پرنسپل امتحان لکھنے کی اجازت نہیں دے رہے ہیں۔ طلبہ کا مطالبہ ہے کہ وہ صرف اسی صورت میں امتحان لکھیں گے جب دیگر 15 لوگوں کو امتحان لکھنے کی اجازت دی جائے گی۔ نظام کالج میں احتجاج کیے جانے کی اطلاع ملتے ہی ایبٹس پولیس نے وہاں پہنچ کر طلبہ کے احتجاج کو ختم کروانے کی کوشش کی، تاہم ناکام رہے۔ طلبہ نے اپنے احتجاج کو جاری رکھا۔ کانگریس حکومت کی جانب سے 500 روپے میں گیس سلنڈر کی فراہمی کے وعدے پر عمل آوری کی منتظر خواتین حیدرآباد میں LPG گیس ایجنسیز کا رخ کر رہی ہیں۔ کانگریس پارٹی نے انتخابات سے قبل وعدہ کیا تھا کہ اگر تلنگانہ میں کانگریس پارٹی اقتدار میں آتی ہے تو 500 روپے میں گیس سلنڈر دیا جائے گا۔ اب جبکہ کانگریس نے 2 اسکیمات پر عمل شروع کر دیا ہے، خواتین تیسری اسکیم یعنی 500 روپے میں گیس سلنڈر فراہم کرنے کی اسکیم پر عمل آوری کا شدت سے انتظار کر رہی ہے اور گیس ایجنسیز کا رخ کر رہی ہیں۔ افواہوں کا بازار بھی گرم ہے کہ مہالکشمی اسکیم کے تحت استفادہ کنندگان کے ناموں کا اندراج کیا جا رہا ہے۔ مشیرآباد، بھوانی نگر، سنتوش نگر، ملک پیٹ، ٹولی چوکی، الوال اور سنت نگر سمیت کئی علاقوں میں گیس ایجنسیوں پر خواتین قطاروں میں کھڑی نظر آ رہی ہیں، لیکن حکومت تلنگانہ کا کہنا ہے کہ وہ اگلے 100 دنوں میں 6 ضمانتوں پر عمل درآمد کرے گی۔ دوسری جانب وہ تمام لوگ جو سبسڈی پر گیس سلنڈر خرید رہے ہیں انہیں KYC کروانے کا حکم دیا گیا ہے۔ 31 دسمبر KYC کی آخری تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ KYC اپ ڈیٹ کے لیے بھی لوگ گیس ایجنسیوں کے پاس نظر آ رہے ہیں۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے مہالکشمی اسکیم کا آغاز کر کے 2 دن بھی نہیں گزرے ہیں کہ جعلساز سرگرم ہو گئے ہیں۔ تلنگانہ کے کئی گاؤں میں فرضی مہالکشمی کارڈ چھاپ کر 100 روپے میں فروخت کرنے کا واقعہ پیش آیا ہے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے ہفتے کو مہالکشمی اسکیم شروع کی ہے، جس کے تحت خواتین بسوں میں مفت سفر کر سکتی ہیں۔ جعلساز عوام کو بے وقوف بنا کر پیسے کمانے کے لیے سرگرم ہو گئے ہیں۔ کئی گاؤں میں خواتین کو فرضی مہالکشمی کارڈ چھاپ کر 100 روپے میں فروخت کیے گئے ہیں۔ خواتین سے کہا جا رہا ہے کہ ان کے پاس اگر یہ کارڈ ہوگا تبھی وہ RTC بسوں میں سفر کر سکیں گی۔ آپ کو بتا دیں کہ حکومت تلنگانہ نے بسوں میں سفر اسکیم سے فائدہ اٹھانے کے لیے کوئی بھی کارڈ جاری نہیں کیا ہے اور جو کارڈ فروخت کیے جا رہے ہیں وہ فرضی ہے۔ حکام نے جعلی کارڈ چھاپنے والوں اور فروخت کرنے والوں کو گرفتار کرنے کا انتباہ دیا ہے۔ عوام بالخصوص خواتین کو چاہیے کہ وہ فرضی کارڈ فروخت کرنے والوں سے ہوشیار رہیں اور یہ بھی یاد رکھیں کہ انہیں RTC بسوں میں سفر کرنے کے لیے کسی بھی قسم کے کارڈ کی ضرورت نہیں ہے، بس انہیں مرکزی حکومت یا پھر ریاستی حکومت کی جانب سے جاری کیے گئے کسی بھی شناختی کارڈ کو دکھانا ہوگا۔ حکومت کی جانب سے فی الحال کوئی بھی کارڈ تقسیم نہیں کیا جا رہا ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں۔
اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیولوجی، گینیکولوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فزیو تھراپی جیسے شعبہ جات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے۔ شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے۔ آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطاپور، حیدرآباد